गया, इसकी हमने मजम्मत की है और हम शदीद मजम्मत करते हैं। न सिर्फ ये फ्री फॉर रिगिंग था, बल्कि ये एक ख़ास मंसूबे के तहत एक पॉलिटिकल पार्टी को इस इंटायर प्रोसेस से बाहर निकालना था। और हम ये कहते हैं कि सिर्फ आप एक पॉलिटिकल पार्टी को नहीं बाहर निकाल रहे हैं, बल्कि उस पार्टी के फॉलोइंग जो है इस वक्त 70% पाकिस्तानी है, आप उस 70% पाकिस्तानियों को इस जमहूरियत के प्रोसेस से बाहर निकाल रहे हैं। गिलगित बल्तिस्तान की 24 सीटों पे हमारे 23 सीटों पे कैंडिडेट थे, एक को बिठाया गया, 22 पार्टिसिपेट कर रहे थे, इसमें 3 MWM के थे, बाकी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के थे। इस वक्त हमारे पास 3 सीटों पे कामयाबी हासिल हुई है और फॉर्म 47 हमारे पास है। एक है हुंजा के नेक मोहम्मद, दूसरा है गिलगित का सुहेल अब्बास साहब, और तीसरा है हमारा काजिम मैसम साहब है सकरदू से, वो MWM की सीट है। इनके अलावा जो सीटों पे हम 100% जीत रहे थे, लेकिन हमारी जीत को शिकस्त में बदल दिया गया है, जिसका हम मुतालबा करते हैं, वो एक अस्तूर की सीट है, एक दयामिर की सीट है, 2 नगर की सीट से, और एक हमारे पास गिजर की सीट है। ये टोटल हमारे 8 सीट बनते हैं, जिस पे हम 100% लीड में थे और हमें उसके फॉर्म 47 मिलना चाहिए था, जबकि हमें PTI के नाम के 2 और MWM का 1 मिला है। इसमें ड्यूरिंग द इलेक्शन प्रोसेस, इलेक्शन पोलिंग डे पे भी धांधली हुई है, वोट स्टफिंग हुई है, बोगस वोट ला के पोल हुए हैं। ख़ासकर रहमानपुर यूनियन कौंसिल में जो अस्तौर में है, उसमें बेतहाशा धांधली हुई है। हमने वहाँ मुतालबा किया है कि यहाँ पर री इलेक्शन कराओ। हमने वहाँ पर जो वीडियो रखे हैं, 167 बोगस वोट पड़े हुए थे, प्रिजाइडिंग अफसर के नोटिस में हमारे एजेंट लेके आए, उसके पास इसका कोई जवाब नहीं था। वहाँ के जो हमारे पास सबूत आए हैं, हम रिटर्निंग अफसरान और प्रिजाइडिंग अफसरान के नोटिस में लेके आए हैं। हम इस इलेक्शन के इंटायर प्रोसेस को, इस इलेक्शन को, इसकी काउंटिंग को, इसके फॉर्म को और इस रिज़ल्ट को हम रिजेक्ट करते हैं। ये इलेक्शन गिलगित बल्तिस्तान में धांधली ज़दा है। इस जिले के इलेक्शन के नतीजे में उन लोगों को जिनको आवाम का मैंडेट नहीं था, एक बार फिर जाली मैंडेट दिया गया है। हम ऐसे जाली मैंडेटों की मजम्मत करते हैं। कल जिस तरीके से इलेक्शन को रोका गया, फॉर्म 45 इशू ना हुए और हमारे प्रिजाइडिंग अफसरान के सामने हमारे पोलिंग एजेंट को बाहर निकाला गया या उनको इजाज़त नहीं थी पार्टिसिपेट करने की, उसकी हम मजम्मत करते हैं। लिहाजा हम मुतालबा करते हैं कि इस इलेक्शन के प्रोसेस में हम इस पर एक वाइट पेपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इशू करेगी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ न सिर्फ इस प्रोसेस की मजम्मत करती है, बट हम गिलगित बल्तिस्तान में इसके ख़िलाफ़ प्रोटेस्ट करेंगे। उस प्रोटेस्ट और स्ट्राइक का ऐलान हम अपने जो इत्तेहादी है उनके साथ आज हम मशवरा नहीं कर सके। आज इंशाल्लाह मशवरा करके उनके मशवरे के साथ हम उसके डेट का तयन करेंगे। हम गिलगित बल्तिस्तान के जिस वक्त ओत लिया जाएगा, हम यौम सियाह मनाएंगे, क्योंकि वो लोग जो मैंडेट के हकदार है उनको अपने हक़ से महरूम रखा गया है। ये वो इन्फॉर्मेशन है जो मेरे पास आई थी। इसके साथ मैं आपको ये कहूँ, हमारे 3 सीट्स हैं, इस पे बारे में हम फैसला करेंगे, क्योंकि हमसे निशान लिया गया था और जिस पार्टी को इस्तेमाल करना चाह रहे थे उस पार्टी को हमसे रोका गया है। लिहाजा हम आइंदा 1-2 दिनों में फ़ैसला करेंगे कि हमारे जो 2 आज़ाद उम्मीदवार जीते हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के थे, जिनको अलाटशुदा निशानात वापस लेकर के आज़ाद निशानात दिए गए थे, कि हमने कौन सी पार्टी को आगे ज्वाइन करना है। ये 3 सीटों के बेस पे गिलगित बल्तिस्तान में 24 सीटें जनरल है, उसमें 6 वमेन की रिज़र्व सीट हैं और 3 टेक्नोक्रेट्स की रिज़र्व सीट्स है। इस हिसाब से हमारे 1 वमेन की रिज़र्व सीट के हम हकदार हैं और 1 टेक्नोक्रेट सीट के हम हकदार हैं। हम पुरज़ोर मुतालबा करते हैं अपने उस रिज़र्व सीट की कि दोनों रिज़र्व सीट हमारे हक़ है और वो रिज़र्व सीटें हमें मिलनी चाहिए। हम इस पर इंशाअल्लाह ताला भरपूर इसके नोटिस में ले आएंगे। एक मुतालबा जो हमने रखा है वो ये कि हम फिलफोर री इलेक्शन चाहते हैं अस्तौर की सीट पे। अस्तौर की सीट पे क्लास द बोर्ड हर यूनियन कौंसल, ख़ासकर रहमानपुर यूनियन कौंसिल में वहाँ वोट स्टफिंग हुई है,
ہم لے کے آئیں گے. اس وقت 2 کنسٹیچوئنسی میں ری کاؤنٹنگ شروع ہے، لیکن اس کنسٹیچوئنسی پہ ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ اس کی فی الفور ری الیکشن ہو جائے. کاظمی صاحب کچھ ایڈ کرنا چاہیں گے تو پھر آپ کے سوالات لیں گے. جواد الحسن کاظمی، سیکرٹری جنرل سنی اتحاد کونسل. آپ تمام احباب جانتے ہیں کہ سنی اتحاد کونسل کے اسیر قائد صاحبزادہ محمد حامد رضا کی ایک لازوال کمٹمنٹ ہے عمران خان کے ساتھ، تحریک انصاف کے ساتھ. اس ملک میں آئین کی بالادستی کے لیے، انصاف کے اصول کے لیے سنی اتحاد کونسل کی قیادت اپنے اس عزم کا ایک مرتبہ پھر اعادہ کرتی ہے، اور ہم اس ملک میں آئین کی بالادستی کے لیے اپنی اس جد و جہد کو جاری رکھیں گے. جس طرح بیرسٹر صاحب نے کہا کہ الیکشن محض ایک حکومت بنانے کے عمل کا نام نہیں ہے، بلکہ یہ ایک ایسی چیز ہے کہ جس کے ذریعے ول آف دا پیپل، کسی قوم کی، معاشرے کی اجتماعی جو دانش ہے وہ سامنے آتی ہے. تو اس پروسیس کو روکا جانا یہ ریاست کی سالمیت کے ساتھ کھیلنے کے مترادف ہے. اور بالخصوص گلگت بلتستان کا جو الیکشن ہے وہ اس تناظر میں بھی اہم ہے کہ گلگت بلتستان کے وہ لوگ وہ ہیں کہ جنہوں نے خود اپنا علاقہ دشمن کے تسلط سے آزاد کروایا، اور اپنی آزاد مرضی سے وہ پاکستان کے ساتھ، ریاست پاکستان کے ساتھ انہوں نے الحاق کیا. تو ان کو وہ حقوق نہ دیے جانا جس کی آئین ضمانت دیتا ہے. رائٹ ٹو فری موومنٹ کا کلا کما کیا گیا. کسی بھی شخص کو چند منظور نظر جماعتوں کے علاوہ گلگت بلتستان میں نہیں جانے دیا گیا کہ وہ جا کر جو ان کا ایک آزادی اظہار رائے کا حق ہے اس کو استعمال کر سکیں، اپنی مرضی کی جماعت کو جوائن کر سکیں، اپنے الیکشن کا جو ان کا مینیفیسٹو ہے اس کو لوگوں کے سامنے رکھ سکیں. تو یہ ایک دھاندلی زدہ الیکشن ہے. اس کے نتائج 100% مشکوک ہیں. ہم اس کے نتائج کو مسترد کرتے ہیں، اور ہم اپنے دیگر اتحادیوں کے ساتھ مشاورت کر کے آئندہ کا ایک مربوط لائحہ عمل جو ہے وہ اس الیکشن کے حوالے سے جلد اس کو اناؤنس کریں گے. میں اپنے سارے لوگوں کو جو پاکستان تحریک انصاف کے گلگت بلتستان کے ہیں، خان صاحب کے چاہنے والے، ورکر، سپورٹر، ووٹر، جنہوں نے بڑھ چڑھ کر کے اس پروسیس میں اس فستیت کے باوجود حصہ لیا، جو نکل کے آئے، جنہوں نے ووٹ دیا، جس نے پارٹی کو سپورٹ کیا، جنہوں نے پارٹی کے ساتھ کھڑے رہے، جنہوں نے ہر جگہ پہ اپنے محدود وسائل کو بروکار لاتے ہوئے، میں پاکستان تحریک انصاف کے اس ووٹروں کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں. ان کو اس بات پہ مبارکباد دیتا ہوں کہ دے میڈ اٹ ٹو دس دا ہاؤس، اور ان کو دوبارہ مبارکباد دیتا ہوں کہ جتنی سیٹیں انہوں نے خان صاحب کے نام پہ سارے ووٹ دے کر کے انہوں نے ہمارے 8 سیٹیں جتوائی ہیں، جو ایک ریکارڈ ہے. میں ان سب کو داد دیتا ہوں، خراج تحسین پیش کرتا ہوں، اور ان کے طرف سے جو خان صاحب کو انہوں نے وکٹری دی ان پہ مبارکباد دیتا ہوں. سر ایک طرف تو آپ کہتے ہیں کہ اسکور کی سیٹ کے اوپر دھاندلی ہوئی ہے، وہاں پہ اسٹمپنگ ایسی ہوئی ہے کہ ووٹ جو ہے جاری ڈال جی صحیح کہہ رہے ہیں، آپ نے کہا کہ پوری طور پر ری الیکشن ہے. ری الیکشن ہونے چاہیے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جی بی کا جو باقی الیکشن ہے آپ اس کو مانتے ہیں اور اس کے اوپر آپ ری الیکشن کی بات نہیں کرتے؟ دیکھیں، یہ ہمارے جو کینڈیڈیٹ ہیں وہاں پر انہوں نے دیا، ریزن بینگ کہ جہاں پر ووٹ انہوں نے ملے تھے، ووٹ جتنے آئے ہیں ان کی ویڈیو موجود ہے، انہوں نے ریٹرننگ افسران کے ساتھ شیئر کیا ہے. اور جب آپ بائی اینڈ لارج اسٹفنگ ووٹ آ جائے آپ کے پاس تو آپ ان پہ بائی الیکشن کے کرتے ہیں. جو باقی الیکشن ہے وہ اس پہ تو ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ وہاں تو ہم جیتے ہوئے ہیں، 100% جیتے. ہم کہتے ہیں کہ آپ نے ہماری شکست بدل دی تھی، اس لیے ہم نے ایک پہ بائی الیکشن کا اعلان کیا، وہ مطالبہ کیا ہوا ہے. اینی کوشچن؟ تھینک یو سر، تھینک یو جی، تھینک یو سو ویری مچ.